रश्मि, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं हुकूमत मीनार पाकिस्तान ग्राउंड को डैम बना रही है, कुछ भी हो जाए लाहौर का जलसा होकर रहेगा। हुक्मरान जमहूरियत नहीं आमिरियत का मोहरा है। पीडीएम के अहम इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मौलाना फजलुर रहमान का कहना था, एक तरफ कहा गया हुकूमत जलसा नहीं रोकेगी, अगर रोका गया तो दूसरा रास्ता इख्तियार करेंगे। 13 दिसंबर का दिन तारीखी होगा। स्टडी कमेटी में मुख्तलिफ डिविजनल हेडक्वार्टर्स पर जल्द से रैलियाँ मुजाहरे, इसका भी एक शेड्यूल तय करेंगे। शटर डाउन कब होगा, पयाजाम हड़ताल कब होगा और इस्लामाबाद की तरफ मार्च हम किस वक्त करेंगे, और ये जितने मराहिल आएंगे उन मराहिल में इस्तीफों का तस्करा होता रहेगा। और अगले दिनों में हम इसकी स्ट्रेटजी भी तय करेंगे कि इस्तीफे हमने किस वक्त ढाल बनाकर इनके सर पे मार देने हैं। आज जमहूरियत नहीं है, आज ये आमरियत का एक मोहरा है जिसने जमहूरियत को दफन कर दिया है। हमने जमहूरियत के अहया, जमहूरियत की बका और आइन के तहत हकीकी मानों में अवाम की नुमाइंदा हुकूमत की बात कर दी है। हम इस हुकूमत को न अवाम की नुमाइंदा तस्लीम करते हैं, न इसको आइनी तस्लीम करते हैं, न इसको जमहूरी तस्लीम करते हैं। और अब भी एस्टेब्लिशमेंट उनकी मुहाफिज बनी हुई है। जब एस्टेब्लिशमेंट इस तरह की एक नाजायज हुकूमत की मुहाफिज बनी रहेगी, किस तरह आप इस निज़ाम को जमहूरी निज़ाम। मजीद आपको बताएं कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की अहम बैठक में मौलाना फजलुर रहमान असम्बलियों से इस्तीफों से मुतालिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहफुजात दूर करने में नाकाम हो गए हैं। इस्लामाबाद में पीडीएम के अहम इजलास में पीपल्स पार्टी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सबसे पहले पीडीएम के ऐलान शुदा शेड्यूल पर अमल दरामद किया जाए। पहले इस्तीफे दिए तो फिर हुकूमत पर दबाव को बढ़ाने के लिए दीगर ऑप्शन मुश्किल होंगे। असम्बलियों से इस्तीफे आखिरी कार्ड होना चाहिए। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने अपने अपने मौक़िफ़ से पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान को आगाह कर दिया। मुस्लिम लीग नून हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए हर ऑप्शन इस्तेमाल करने के मौक़िफ़ पर कायम है। पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ के बाद मौलाना फजलुर रहमान ने मजीद मुशावरत जारी रखने पर जोर दिया है। बुलेटिन में बात करेंगे, बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं इमरान खान और सहूलतकारों को घर भेजने के लिए निकले हैं। तमाम अपोजिशन जमातें एक पेज पर हैं। इस्लामाबाद में पीडीएम के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था, पीपल्स पार्टी की सियासत सड़कों पर ही शुरू हुई थी। हमने इस्तीफों का भी कहा था। मौजूदा असम्बलियों के जरिए अगर सेनेट इलेक्शन हुआ तो वो जाली होगा। हम आईनी माहिरीन से भी मुशावरत कर रहे हैं। इस सिलसिले में बैरिस्टर एतजाद अहसन का भी मौक़िफ़ लेंगे। हुकूमत को घर भेजने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करने को तैयार हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि मरियम नवाज कहती हैं लाहौर जलसा हर हाल में होगा। मौजूदा हुकूमत हमारे मंसूबों पर तख्तियां लगा रही है। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का कहना था, अरकान असम्बली के इस्तीफे पार्टी क़यादत के पास जमा होंगे। हमारे मंसूबों पर ही तख्तियां लगाई जा रही हैं। उन्होंने तो अभी तक एक ईंट तक नहीं लगाई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि नेशनल डायलॉग से पीछे नहीं हटा। सियासी डायलॉग की बेहतरीन जगह पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट में सवालों के जवाब देने के लिए तैयार हूं। जमहूरियत तब चलेगी जब मुकालमा होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सियालकोट में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा, हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज मुल्क को बहरान से निकालना था। हमें हर शोबे में तारीखी खसारा विरसे में मिला। ये लोग मुल्क को मकरूज और डिफाल्टर छोड़ कर गए, ताहम अब मुल्क की मईशत दुरुस्त समत की जानिब गामजन है। मुल्क में 2 बड़े डैम्स और 2 नए शहर बना रहे हैं। सबसे बड़ी कामयाबी मुल्क को दिवालिया होने से बचाना था। तो हमारी कोशिश है कि सारे शहरों के मास्टर प्लान बने, पहले कि हर शहर का मास्टर प्लान बने, उसको फिर एक रिंग फेंस करें कि शहर एक हद के बाहर नहीं जा सकता, क्योंकि अगर शहर इस तरह ही फैलते रहे तो आखिर में तो हमारी बढ़ती हुई आबादी है
या तो खाने पीने की चीजों की कमी होती जाएगी, आबादी बढ़ रही है, और अगर ज़रूरी ज़मीन कम होती जा रही है तो आगे जाके तो हमारे आने वाली नस्लों के बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। लिहाजा अभी से ही वजीर आजम इमरान खान कहते हैं बिजनेस कम्युनिटी का अपनी एयरलाइन बनाना बड़ी पेशरफ्त है। आने वाले दिनों में सियालकोट एक्सपोर्टर्स का मरकज बन जाएगा। सियालकोट में निजी एयरलाइन की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम का कहना था कि गुर्बत से निकालने के लिए मुल्क की दौलत बढ़ाना बहुत जरूरी है। बिजनेस कम्युनिटी को मारा देना और रुकावटें खत्म करना हुकूमत की पॉलिसी है। हमें अपनी एक्सपोर्ट बढ़ाना होगी। तो ये एयरपोर्ट बनाया, ये भी पाकिस्तान में किसी शहर ने खुद ही पैसे जमा करके इतना शानदार एयरपोर्ट, और इतने कम पैसे पे कोई ऐसा एयरपोर्ट नहीं बना। तो पहले तो मैं ये बड़ी देर से बना हुआ है, लेकिन आज इसकी भी मुबारक देता हूँ। और उसके बाद एयर सियाल की, कि ये बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव है आपका। ये जो अपनी एयरलाइन बनाना है, ये एक बिजनेस कम्युनिटी जो समझती है कि कैसे बेहतर चला सकती है, एयरपोर्ट कैसे बेहतर चला सकता है, एयरलाइन बेहतर कैसे चला सकती है। ये आपका जो इनिशिएटिव है, ये जब आपने मुझे बताया भी इसका, तो मेरे में कोई शक नहीं था कि इससे पाकिस्तान का हर तरह फ़ायदा है। एक तो सियालकोट के लोगों का फ़ायदा है और इसमें पोटेंशल है, क्योंकि मेरे ख्याल में इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में सियालकोट अभी भी जितना भी एक्सपोर्ट का हब है, इससे बहुत बड़ा ये एक्सपोर्ट का सारे पाकिस्तान का सेंटर बनने जा रहा है। उसके लिए आपको एयरलाइन की ज़रूरत है और पढ़नी थी आगे। तो ये अभी तो आपकी शुरू है, लेकिन मेरे में कोई शक नहीं कि जिस तरह आपने ये अपना एयरपोर्ट चलाया, उसी तरह आप एयरलाइन चलाएंगे, कंपटीशन पैदा करेंगे। हमारी PIA के लिए भी एक कंपटीशन होगी कि वो जब देखेंगे कि एक एफिशिएंट एयरलाइन चल रही है, कम खर्चे पे चल रही है, अच्छी सर्विस दे रही है, तो PIA के ऊपर भी प्रेशर पड़ेगा, और जो भी एयरलाइन पाकिस्तान में आएगी उन सब पे प्रेशर पड़ेगा। एफिशिएंट होंगे, पाकिस्तान का फ़ायदा होगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने मीनारे पाकिस्तान का दौरा किया और कारकुनों को जिम्मेदारियां सौंपी। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा साद रफीक का कहना था, जलसा होकर रहेगा, हुक्मरान चाहे जितना मर्जी जोर लगा लें, 13 दिसंबर तारीखी होगा। 11 बड़ी जमातें मुतहिद हैं। 31 दिसंबर तक तमाम अरकान के इस्तीफे आ जाएंगे। नया पाकिस्तान हमें दिया गया वो तो फ्रॉड है। उस नए पाकिस्तान की तो पाकिस्तान की कोई ज़रूरत नहीं है, और उस नए पाकिस्तान के नाम पे झूठ, तुमार, बोतान, लूटमार और फ्रॉड के नए रिकॉर्ड कायम किए गए हैं। और ये जो PDM का 13 दिसंबर का जलसा है, ये इंशाल्लाह ताला फैसला कुन होगा। सारे शहर के अंदर मोमेंटम है, और आज अभी इस बारिश में भी हमारी यूथ रैली मुनज़्ज़म हो रही है, थोड़ी देर में वो चलेंगे। और उसके बाद कल मरियम नवाज साहबा का ट्रिप है लाहौर का। हमने मुसलसल यहाँ पे हमारे साथियों ने सब ने काम किया है। PDM की जमातें मुतहर्रिक हैं। मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान के अवाम की जद्दोजहद कामयाबी से हमकिनार हो। भाई साहब, इस्तीफों की रवायत नहीं है, पुरानी है, कोई निकलेगा इससे काम आपका जो आप चाह रहे हैं? इससे पहले इस्तीफे भला कब दिए गए थे, याद करें। सिर्फ इस्तीफे नहीं है, इसके पीछे पाकिस्तान की मुख्तलिफ कौमी और इलाकाई सियासी सोचों की नुमाइंदगी एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठी है, और PTI सियासी तनाई का शिकार है। सूरत हाल यकसर मुख्तलिफ है। इसलिए हम ये समझते हैं कि जिन इस्तीफ़ों का फैसला हो गया है और जिन इस्तीफ़ों पे हम सब कायम हैं, और हम अपनी क़यादत के इशारे के मुंतज़र थे, इशारा मिल गया है, मतलूबा डेट से पहले हम सब के इस्तीफ़े हमारी पार्टीज़ के पास होंगे, तो अब ज़्यादा वक्त नहीं है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के मीनारे पाकिस्तान पर जलसे में साउंड सिस्टम फराहम करने की हामी भरने वाले DJ भट्ट को गिरफ्तार कर लिया गया। DJ भट्ट को मॉडल टाउन में उनकी रिहाइश गाह से गिरफ्तार किया गया। DJ भट्ट की गिरफ्तारी पर मुस्लिम लीग नून पंजाब की तर्जुमान नज़मा बुखारी का कहना था कि हुकूमत के शर से वो लोग भी महफूज नहीं जिनके इन पर एहसानात हैं। DJ भट्ट के इनके जलसे सजाने पर कितने एहसानात हैं? इमरान खान का मुकाबला टेंट सर्विस वालों और DJ भट्ट से है। DJ भट्ट के अलावा और भी बहुत से वेंडर हैं। जलसा किसी सूरत नहीं रुकेगा।
مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ارکان اسمبلی نے استعفے پارٹی قیادت کو جمع کرا دیے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی رہنما عظمہ بخاری، رحیلہ خادم حسین، انیزہ فاطمہ، سمیع اللہ خان نے بھی اپنے استعفے پارٹی قیادت کو جمع کرا دیے۔ اس کے علاوہ ممبر قومی اسمبلی چودھری محمود ورک، ایم پی اے صفدر شاکر، ملک صہیب احمد بھرت، ایم پی اے مظہر قیوم نہرا نے بھی اپنا استعفیٰ پارٹی قیادت کو دے دیا ہے۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ اینٹی کرپشن نے خواجہ آصف، جاوید لطیف، خرم دستگیر، شیخ اکرم، شیخ روحیل اصغر، شیر علی خان سمیت دیگر لیگی رہنما سے تحقیقات کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق خواجہ آصف کے خلاف غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی، میاں جاوید لطیف کے خلاف اسٹیٹ لینڈ PCBL لینڈ پر غیر قانونی قبضہ، غیر قانونی ونگ اور سٹینڈ سروس اسٹیشن، 5 دکانوں اور ہائی وے لینڈ پر پلازے کی غیر قانونی تعمیر پر بھی تحقیقات کا آغاز ہو چکا ہے۔ لیگی رہنما خرم دستگیر پر سرکاری اراضی پر پیٹرول پمپ، گلستان سینما اور پلازہ بنانے، شیخ روحیل اصغر پر غیر قانونی کمرشل لینڈ، غیر قانونی بسکٹ فیکٹری، سرکاری زمین پر غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی بنانے پر تحقیقات ہو رہی ہیں۔ ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب نے لیگی رہنماؤں کے خلاف تمام ریجنل ڈائریکٹرز کو انکوائریز جلد مکمل کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ ادھر شہباز گل کہتے ہیں کہ صنعت کاروں کو 100 سے 150 ارب کا ری فنڈ تاریخی اقدام ہے۔ وزیر اعظم ہر اس گلے میں پھندا ڈالیں گے جس نے قوم کا پیسہ کھایا۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے شہباز گل نے کہا، فیصل آباد میں صنعتوں کا پہیہ چل پڑا۔ ماضی میں مہنگے معاہدوں کی وجہ سے صنعتوں کو مہنگی بجلی دی جا رہی ہے۔ روزگار ملے گا تو معیشت چلے گی۔ ملک کی آبادی کا بڑا حصہ نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ کہ دسمبر 2021 تک پنجاب کے ہر فرد کو، غریب امیر ہر گھرانے کو، آپ سب کو، ہم سب کو، پی ایم ایل این کے سارے ووٹرز کو، ان کے تمام لیڈروں کو، کیونکہ وہ تو رہتے ہی بیمار ہیں، انہیں تو سب سے زیادہ ہیلتھ کوریج کی ضرورت ہے۔ یہ یہاں پہ خواجہ آصف ہیں، وہ جدوں پھڑن لگو میں بیمار ہیں جی، ہارن لگے تو وہ میسج کر دینے کتے، وہ پہلے 2002 ہارن لگے، اس ویلے بھی انہوں نے کسی نے میسج کیتا سی، پھر بڑی ٹٹھائی نال فون تے آ کہندے نے جی میں کال نہیں سی کیتی، میں میسج کیتی سی۔ وہ تیری انہاں نال ایڈی واقفیت نہیں ہے نا کہ تو کال کریں تے چکیں، تو میسج ہی کرنا سی۔ جتھے بندے دی فرینکنس ہوئے اتھے بندہ کال کردا ہے، گل ہو جاندی ہے، وہ تو میسج ہی کرنا سی بھائی کہ میرا کچھ سوچو۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ کہ اس طرح کے جو بیمار لوگ ہیں، ذہنی بھی، سیاسی بھی، جسمانی بھی، ان کے لیے جو عثمان بزدار صاحب کا فیصلہ ہے، دسمبر 2021 تک پنجاب کے تمام لوگوں کو اللہ کے کرم سے ہیلتھ کیئر ملے گی، تو ان کا تو جو ہوگا ہی ہوگا، غریب کا بھلا ہوگا، کیونکہ غریب کے گھر جب بیماری آتی ہے تو سب سے بڑا مسئلہ اسے یہ ہوتا ہے، تو وہ 10-12 لاکھ کی انشورنس جو ہے وہ ہر بندے کے پاس ہوگی 1 سال کے لیے، اسے وہ پرائیویٹ اور پبلک ہاسپٹلز میں یوز کر سکتا ہے۔ زر مبادلہ کے ذخائر کی اگر بات کریں تو آج اللہ کے کرم سے تقریباً 20 ارب کے قریب آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر ہیں جو خزانہ یہ خالی کر کے دے کے گئے تھے۔ اگر آپ سٹاک ایکسچینج کی بات کریں تو یہ 2020 کے سارے سال میں سٹاک ایکسچینج جو ہے وہ پوری دنیا میں تیزی کے لحاظ سے، بزنس کی پروگریس تیزی کے لحاظ سے دوسری پوری دنیا کی سٹاک ایکسچینج ہے۔ ایشیا کی تیزی کے لحاظ سے ظاہری بات ہے پہلی سٹاک ایکسچینج ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کاروباری حجم ہے سٹاک ایکسچینج کا، پچھلے 4 سال جس میں آخری 2 سال ارسطو بھی تھے، ایک یہ خواجہ آصف ہیں، 7 نارووال والا، ایک وہ احسن اقبال ہے، سارا دن جھوٹ بولتے ہیں اور پکے منہ کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں۔ اہم خبر ہے، آپ کو بتائیں کہ پنجاب کے وزیر قانون راجہ بشارت کہتے ہیں کسی کو امن و امان خراب کرنے نہیں دیں گے، قانون کی خلاف ورزی پر سخت ایکشن ہوگا۔ راجہ بشارت کی زیر صدارت پنجاب سب کیبنٹ کمیٹی برائے امن و امان کا اہم اجلاس ہوا۔ اسپیشل برانچ اور دیگر اداروں نے اپوزیشن کے سرگرم افراد کی فہرست تیار کر لی۔ فہرست میں خواجہ سعد رفیق، سلمان رفیق، سردار ایاز صادق، رانا مشہود، عظمہ بخاری، سمیع اللہ چودھری کے نام بھی شامل ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں اہم خبر ہے کہ راجہ بشارت کہتے ہیں وزیر قانون پنجاب کے امن و امان خراب کرنے نہیں دیں گے، قانون کی خلاف ورزی پر سخت ایکشن ہوگا۔ راجہ بشارت کی زیر صدارت پنجاب سب کیبنٹ کمیٹی برائے امن و امان کا اہم اجلاس ہوا۔ اسپیشل برانچ اور دیگر اداروں نے اپوزیشن کے سرگرم افراد کی فہرست بھی تیار کر لی ہے۔ فہرست میں خواجہ سعد رفیق، سلمان رفیق، سردار ایاز صادق، رانا مشہود، عظمہ بخاری، سمیع اللہ چودھری کے نام شامل ہیں۔
یہاں وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا. ہمارے ٹی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. یہ امنگ، یہ جذبے، یہ سنہرے ٹی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ پنڈ دادن خان کے علاقے دھریالہ جالب میں دکانوں میں آگ بھڑک اٹھی ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ آگ نے درجنوں دکانوں کو لپیٹ میں بھی لے لیا ہے. فائر بریگیڈ کی ایک گاڑی آگ بجھانے میں مصروف ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ پنڈ دادن خان کے علاقے دھریالہ جالب میں دکانوں میں آگ بھڑک اٹھی. آگ نے درجنوں دکانوں کو لپیٹ میں لے لیا ہے. فائر بریگیڈ کی ایک گاڑی آگ بجھانے میں مصروف ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں نمائندہ ٹی وی ٹوڈے پنڈ دادن خان سے خواجہ سہیل عباس. کہیے گا خواجہ سہیل عباس کے آگ پر قابو پا لیا گیا ہے؟ جی بالکل، پنڈ دادن خان کے علاقہ دھریالہ جالب میں متعدد دکانوں میں آگ بھڑک اٹھی ہے اور فائر بریگیڈ کی ایک گاڑی آگ بجھانے میں مصروف ہے. جبکہ تاجروں نے مطالبہ کیا ہے ڈی سی جیلم سے کہ مزید گاڑیاں بھیجی جائیں تاکہ مزید نقصان سے بچا جا سکے. اور جو ہے حال آگ لگنے کی وجہ سامنے نہ آ سکی. جی یہ بھی بتائیے گا، کوئی ساتھ میں کوئی آبادی تک تو آگ نہیں پھیلی، آگ کی شدت اور حیت کے بارے میں بتائیے گا. جی آگ کی شدت کافی ہے. 8 سے 10 دکانوں کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے اور مزید آبادی جو ہے وہ 7 دکانیں ہی ہیں، آبادی ذرا دور ہے. ٹھیک، بہت شکریہ خواجہ سہیل عباس. آپ ہمیں پنڈ دادن خان سے تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بتا رہے تھے کہ پنڈ دادن خان کے علاقے دھریالہ جالب میں دکانوں میں آگ بھڑک اٹھی ہے. آگ نے درجنوں دکانوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. بلیٹن میں آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کہتے ہیں سابق حکمرانوں کی کرپشن نے ملک کی بنیادوں کو کھوکھلا کر دیا ہے. بدعنوانی جرم کے ساتھ سماجی، معاشی اور معاشرتی ظلم ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ بدعنوانی کے باعث معاشرے میں بدامنی اور مایوسی پھیلتی ہے. کرپشن کا خاتمہ تحریک انصاف کی حکومت کا مشن ہے. نئے پاکستان میں کرپٹ لوگوں کی کوئی گنجائش نہیں. عثمان بزدار کا مزید کہنا تھا کہ کرپشن کرنے والے عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈال کر اپنے منصب اور ملک سے غداری کرتے ہیں. کرپشن کا خاتمہ تحریک انصاف کی حکومت کا مشن ہے. حکومتی امور میں شفافیت، کرپشن کے خاتمے اور سروس ڈیلیوری میں بہتری کی پالیسی سے عالمی سطح پر ملک کا امیج بہتر ہوا ہے. کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنائی گئی ہے. عثمان بزدار نے مزید کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں حکومت نے 30 برس کے دوران وسائل لوٹنے والے بااثر مافیا پر پہلی بار ہاتھ ڈالا، مگر مچھوں کو قانون کی گرفت میں لایا گیا. 27 ماہ میں ریکوری گزشتہ 10 سال کے مقابلے میں 532% زائد رہی. فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں اپوزیشن استعفے دے کر ڈرامہ کر رہی ہے. مزہ آتا جب پہلا استعفیٰ شہباز شریف کو اسپیکر قومی اسمبلی کی ٹیبل پر آتا، دوسرا استعفیٰ حمزہ شہباز کا پنجاب اسمبلی میں چودھری پرویز الہی کی ٹیبل پر سجتا. بیگم صفدر اعوان سے ان کے اپنے خاندان والے استعفیٰ مانگ رہے ہیں. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فیاض الحسن چوہان نے کہا نون لیگ اندرون پنجاب، گجرانوالہ اور لاہور ڈویژن کی پارٹی ہے. محترمہ فرماتی ہیں بیگم صفدر اعوان صاحبہ 30 روپے کی روٹی ہو گئی. پرسوں جناب انہوں نے جلسہ کیا شادرہ میں اور آگے پیچھے، اور سارے ٹی وی چینل ان کی تقریر کے بعد کیمرے لے کے اپنے جناب نمائندوں کو کہا جاؤ لاہور شہر کے ہر تندور کے پاس پتہ کرو کتھوں 30 روپے دی روٹی لب رہی ہے. ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گئے سارے، 30 روپے دی روٹی نہیں لبی. روٹی 8 روپے کی ہے، 15 روپے کا نان ہے. روٹی 8 سے 10 روپے کی ہے. جھوٹوں کی آئی جی. اتنی کذب بیانی کرنا آل شریف کے اوپر ختم. بیگم صفدر اعوان نے تو پوسٹ ڈاکٹریٹ کی ہوئی ہے جھوٹ کے اوپر، اور وہ آغاز آپ کو پتہ ہے نا کہاں سے ہوا تھا. یہ کہاں سے ڈھونڈ کے لے آتے ہیں میری جائیدادیں. میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے. وہاں سے جھوٹوں کا جناب انہوں نے پہلا باب شروع کیا اپنی غلط بیانی اور کذب بیانی کا، اور پھر رسوائی کے، جگ ہسائی کے چھتر پڑنا شروع ہوئے، اور آج تک ان کی قسمت میں لکھے ہوئے ہیں.
تو महंगाई भी इस वक्त कोई इशू नहीं है। इशू क्या है? इशू ये है कि करप्शन की दुम के ऊपर पांव बड़ा सख्त आ गया है नैब का, अदालतों का। रिजल्ट करीब है, रिजल्ट आने वाले हैं। अब उससे बचने के लिए, और दूसरा मार्च के पहले हफ्ते के अंदर सेनेट का इलेक्शन, जिसके बाद पीटीआई सेनेट के अंदर वाज़े अक्सरियत में होगी और फिर सारी दुनिया देखेगी कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब और पीटीआई की हुकूमत आवाम, पाकिस्तान और रियासत की तामीर और तरक्की के लिए कानून साजी करने के हवाले से आसान होगी। तो दूसरी जानिब असद उमर कहते हैं पीडीएम वाले हमारी नहीं तो एतजाज अहसन की ही सुन लें। वफाकी वजीर असद उमर ने अपने ट्वीट में कहा, कोरोना के मरीजों और अमवात में रोज इजाफा हो रहा है। डॉक्टरों, उलमाए इकराम, मीडिया और हर जी शऊर इंसान का पैगाम है कि एहतियात करें। अस्पतालों में मरीजों का इजाफा हो रहा है और अमवात बढ़ रही है। एहतियात कीजिए अपनी खातिर, अपने प्यारों की खातिर। लिहाजा पीडीएम वाले किसी की भी सुन लें। कातिल वारिस की ही बात करें। कोरोना की दूसरी लहर खतरनाक होने लगी। लापरवाही और बेहतियाती ने कोरोना को बेकाबू कर दिया है। 24 घंटों में मजीद 60 मरीजों के इंतकाल ने खतरे की घंटियां बजा दी। अमवात की तादाद 8,547 हो गई। मजीद 2,963 अफराद में कोरोना की तशखीस से मरीजों की तादाद 4,26,142 हो गई। 3,72,771 मरीज सेहतियाब हो चुके। 45,324 मरीज जेरे इलाज हैं। पाकिस्तान में कोरोना से एक रोज में 60 मरीजों का इंतकाल हो गया। पंजाब में 3,242, सिंध में 3,081, खैबर पख्तूनख्वा में 1,429, बलोचिस्तान में 170, गिलगित बल्तिस्तान में 98, आजाद कश्मीर में 182 और इस्लामाबाद में 345 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। 24 घंटों में मजीद 2,963 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। पंजाब में 1,24,804, सिंध में 1,87,684, खैबर पख्तूनख्वा में 50,506, बलोचिस्तान में 17,540, गिलगित बल्तिस्तान में 4,761, इस्लामाबाद में 33,420, आजाद कश्मीर में 7,427 मरीज हो चुके। मजीद कोरोना वायरस की ही बात करें। आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 15,57,000 हो गई। मरीजों की तादाद 6,87,00,000 हो गई। 4,76,00,000 मरीज सेहतियाब हो चुके। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी हैं। अमेरिका और यूरोप में ताहाल कोरोना को कंट्रोल ना किया जा सका। अमेरिका में 2,94,000, ब्राजील में 1,78,000, भारत में 1,41,400, मैक्सिको में 1,11,000, रूस में 44,000, फ्रांस में 56,352 और सऊदी अरब में 6,000 अमवात हो चुकी हैं। अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक कहते हैं पीटीआई की हुकूमत अवाम के सामने 2.5 सालों में मुकम्मल एक्सपोज हो गई। वजीर आजम झूठे वादों पर कब तक आवाम को तसल्लियां देते रहेंगे। सेनेटर सिराजुल हक ने वकला के वफ्द से मुलाकात के दौरान कहा, हुकूमत ने अपने आप को बंद गली में धकेल लिया। वज़रा के बयानात जलती पर तेल का काम कर रहे हैं। मुल्क गंभीर सियासी बहरान की तरफ बढ़ रहा है। नाम निहाद सियासी अशराफिया ने गुज़श्ता 7 दिहाइयों में अपनी जेबों को भरा और अवाम का खून निचोड़ा। अमीर जमात इस्लामी का मजीद कहना था, वकला ने जमहूरियत के लिए बड़ा किरदार अदा किया। वकला की मुल्क में जमहूरियत और इंसाफ के निज़ाम की मजबूती के लिए जिद्दोजहद को सराहते हैं। पीटीआई और पीडीएम आवाम को बेवकूफ़ बनाने की सियासत तर्क कर दें। सियासी जमातें संजीदा रवैया इख्तियार करें और इलेक्शन रिफॉर्म्स के लिए बातचीत का आगाज करें। आपको बताएं कि भारत किसानों के एहतजाज मकबूजा कश्मीर में मजालिम और आलमी मीडिया से तवज्जो हटाने के लिए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की कोशिशों में मसरूफ है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को हाई अलर्ट कर दिया गया है। भारत एक मरतबा फिर खित्ते के अमन को तबाह करने के लिए सरगर्म हो गया। लद्दाख और दोकलम में हजीमत के बाद हिंदुस्तान पर अंदरूनी और बैरूनी दबाव है। भारत ने कारगिल से हासिल सबक को भुला दिया। भारत अकलियतों के साथ नारवा सलूक, किसानों के एहतजाज, मकबूजा कश्मीर में बढ़ते मजालिम और आलमी मीडिया और इदारों की तनकीद से तवज्जो हटाने के लिए एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की कोशिश कर रहा है, जिसके बायस मुसल्लह अफवाज को हाई अलर्ट कर दिया गया है।
مزید آپ کو بتائیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ جاری ہے۔ قابض اور ظالم بھارتی فوج نے 3 کشمیری نوجوانوں سمیت 4 افراد کو شہید کر دیا ہے۔ بھارتی مظالم افواج نے ضلع پلوامہ کے علاقے تکن میں محاصرہ کر کے سرچ آپریشن کیا، گھر گھر تلاشی لی گئی اور چادر اور چار دیواری کا تقدس بھی پامال کیا گیا۔ قابض فوج کے اہلکاروں نے 3 بے گناہ نوجوانوں کو حراست میں لیا اور فائرنگ کر کے شہید کر دیا۔ ضلع کلگام کے علاقے مالپورہ میں بھی بھارتی فوج کی گاڑی نے ضعیف العمر کشمیری شہری کو کچل کر شہید کر دیا۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ لاہور کی احتساب عدالت نے شہباز شریف خاندان کے خلاف منی لانڈرنگ ریفرنس کی گزشتہ سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ احتساب عدالت کے جج جواد الحسن نے 4 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا۔ فیصلے میں لکھا گیا کہ نصرت شہباز کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے، انہیں پیش ہونے کا پورا موقع دیا گیا، مگر وہ جان بوجھ کر پیش نہیں ہوئیں اور بیرون ملک فرار ہو گئیں۔ حکم میں کہا گیا ہے کہ عدالت نصرت شہباز کو اشتہاری قرار دیتی ہے اور گرفتاری تک ان کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کرتی ہے۔ عدالت نے شہباز شریف کی اہلیہ نصرت شہباز کی اندرون اور بیرون ملک تمام جائیداد ضبط کرنے کا حکم دیا ہے اور ڈائریکٹر جنرل نیب لاہور کو ہدایت کی ہے کہ نصرت شہباز کی جائیداد ضبطی کے حوالے سے رپورٹ جمع کرائیں۔ اور اب ٹوڈے ویدر۔ موسم کا حوالہ آپ کو بتائیں کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش نے موسم ٹھنڈا کر دیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے 24 گھنٹوں میں مطلع ابرآلود رہنے اور مزید بارش کی پیش گوئی کر دی ہے۔ باغوں کے شہر لاہور کو صبح سے ہی بادلوں نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ہلکی بارش کا سلسلہ دن بھر جاری رہا، سرد ہوائیں بھی چلنے لگیں اور شہری گھروں میں دبک گئے۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں اگلے 24 گھنٹے بادل چھائے رہیں گے۔ ہلکی بارش کا سلسلہ بھی وقفے وقفے سے جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دسمبر میں بارشیں معمول کے مطابق ہوں گی۔ وسطی اور شمالی علاقوں میں قدرے زیادہ بارشیں ہو سکتی ہیں۔ بارش کا پہلا سلسلہ دوسرے اشرے اور دوسرا سلسلہ تیسرے اشرے میں آئے گا، جبکہ بارش کا پہلا سلسلہ شمالی اور دوسرا زیادہ تر وسطی علاقوں میں آئے گا۔ دسمبر کے آخری 10 روز زیادہ نم آلود رہیں گے، جن میں درجہ حرارت بتدریج گرنے لگے گا۔ بارشوں کی وجہ سے شہری علاقوں میں آلودگی کم ہو جائے گی اور جنوبی علاقوں میں فصل ربی کے لیے پہلے پانی کی ضرورت بھی پوری ہو جائے گی۔ ناظرین، دسمبر کی پہلی بارش نے درجہ حرارت میں کمی کر دی۔ سرد ہوائیں چلتے ہی موسم سرما کی سوغات تیار کرنے والوں کی دکانوں پر رش بڑھ گیا ہے۔ اسی پر دیکھتے ہیں شجر الدین کی یہ رپورٹ۔ کوئی لے رہا ہے گرما گرم چائے کی چسکی، تو کوئی پلیٹ میں ڈال رہا ہے گرما گرم سموسا، تو کوئی کھڑا ہے گاجر کے حلوے کے انتظار میں۔ دسمبر کا بھیگا بھیگا دن شہریوں کے دلوں کو للچانے لگا اور پہنچے من پسند سوغات کی دکان پر۔ کہتے ہیں ٹھنڈی ہوا میں گرم سموسا اور ساتھ میں چائے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ دسمبر کی بارش سے دکانداروں کی بھی چاندی ہو گئی اور وہ خوش ہیں کہ گاہکوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ ناظرین، سرد موسم کی بات ہو رہی ہو اور مچھلی کا ذکر نہ آئے تو یہ
हो नहीं सकता। मुजफ्फरगढ़ में मछली की 14 मुनफरद डिशों से ग्राहकों की तवाज़ो की जाती है। देखते हैं बिलाल हाशमी की ये रिपोर्ट। दिसंबर की ठंडी रातों में गर्मा गर्म मछली हो तो क्या कहने। मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में शहरी फिश यमनी, फिश कबाब, फिश कढ़ाई और फिश कोफ्ता समेत मछली की 14 डिशों से लुत्फ अंदोज होने लगे। होटल मालकान का कहना है कि इस मौसम में मछली का कारोबार भी खूब चलता है। जैसे जैसे सर्दी बढ़ रही है तो हमारी फिश के जो ऑर्डर्स है वो माशाल्लाह बहुत ज्यादा अच्छे जा रहे हैं। सबसे ज्यादा हमारे पास जो है वो एक चैलेंज है कि हमारे पास 14 किस्म की बेहतरीन फ़िश जो है यहाँ पे मौजूद है, जो बिल्कुल मुनफरद जायकों में है, जिसमें सबसे ज़्यादा फ़िश कोफ्ता है, फ़िश कबाब है, फ़िश कढ़ाई है और फ़िश जिंगर बर्गर है और उसके बाद फ़िश कीमा है और फ़िश ग्रिल्ड फ़िश है, यमनी फ़िश है। इस तरह की हमारे पास 14 किस्म की फ़िश है। कोरोना SOPs के तहत अलीपुर में रेस्टोरेंट्स की इनडोर सर्विस पर पाबंदी आयद है। ऐसे में दहकते कोयलों की गरमाइश में ग्रिल फिश का साथ हो तो मजा ही दुबाला हो जाता है। यहाँ पे यमनी फिश खाने आए हुए हैं, हम लोग दोस्त घलवा से आए हैं और माशाल्लाह जो इसमें चावल भरे होते हैं ना, उनका जो मजा है ना, माशाल्लाह क्या ही बात है। सर्दी में बड़ा मजा आया था। आज मैं यहाँ फिश खाने आया हूँ, फिश रेशमी कबाब। वैसे तो ये 14 तरीकों से बनाते हैं, लेकिन जो इनका फिश रेशमी कबाब का टेस्ट है वो बहुत मजेदार है। मछली से लुत्फ अंदोज होने के बाद चाय ना हो, ये कैसे मुमकिन है। शहरी पर उम्मीद है कि कोरोना की वबा के खात्मे के बाद मुल्क में होटलिंग की सरगर्मियां जरूर बढ़ेंगी। बिलाल हाशमी, ब्यूरो चीफ, टीवी टुडे, मुजफ्फरगढ़। दिलकश रिपोर्ट आपने जानी और अब खबरें कारोबारी हलकों से। कारोबारी उतार चढ़ाव के बारे में सबसे पहले आपको बताएं कि वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान के लिए $30 करोड़ कर्ज की मंजूरी दे दी है। वर्ल्ड बैंक के एलामिये के मुताबिक कर्ज की मंजूरी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स के बोर्ड ने दी है। कर्ज 2 मुख्तलिफ मंसूबों के लिए दिया गया है। $20 करोड़ सिंध रेजिलेंस प्रोजेक्ट के लिए दिए जाएंगे। मंसूबे की रकम सैलाब और खुश्क साली पर काबू पाने के लिए फराम की जाएगी। वर्ल्ड बैंक एलामिये में कहा गया है कि मंसूबे से कुदरती आफात पर काबू पाने के लिए शोबाए सेहत को बेहतर किया जाएगा। मंसूबे से कोरोना पर काबू पाने में भी मदद मिलेगी। कराची सॉलिड वेस्ट इमरजेंसी प्रोजेक्ट के लिए $10 करोड़ दिए जाएंगे, जिससे कराची में नदी नालों की सफाई की हालत एजार को बेहतर किया जाएगा। आलमी सतह पर पाकिस्तान की अहम कामयाबी। यूरोपीय यूनियन से इनखला के बाद बरतानिया पाकिस्तान की तिजारती हैसियत बरकरार रखेगा। यूरोपीय यूनियन से मुकम्मल इनखला के बाद भी पाकिस्तानी मसनूआत को बरतानवी मंडियों तक रसाई के लिए GSP+ दर्जे वाली इमारात हासिल रहेंगी। बरतानिया पाकिस्तानी मसनूआत को 3 साल के लिए ड्यूटी फ्री रसाई देगा। पाकिस्तान ने बासमती चावल पर भारतीय दावा मुस्तरद करते हुए यूरोपीय यूनियन में दरखास्त जमा करा दी है। वज़ीर आज़म के मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद का कहना है कि भारत की भूल है कि पाकिस्तान इसे बासमती चावल के मिल्कियती हुकूक लेने देगा। इसके बरक्स मामले का भरपूर दिफा किया जाएगा। पाकिस्तान इस वक्त भी यूरोपीय यूनियन को अपने चावल बासमती के नाम से बरामद कर रहा है, जबकि भारतीय मलकियत मौक़िफ़ पर मुख्तसर इख्तिलाफी दरखास्त के बाद पाकिस्तान को तफसीली जवाब के लिए मजीद 2 माह मिल जाएंगे। यूरोपीय यूनियन में भारत ने दरखास्त जमा कराई कि बासमती चावल इसकी जोग्राफियाई निशानी है और ये भारत की पैदावार है, जबकि यूरोपीय रेगुलेशन के मुताबिक बासमती चावल इस वक्त तक पाकिस्तान और भारत दोनों मुल्कों की पैदावार के तौर पर रजिस्टर्ड है। और अब खबरें आलमी मंजरनामे से। आलमी उफक से सबसे पहले आपको बताएं कि भारत में किसान रहनुमाओं के साथ भारतीय हुकूमत के मुज़ाकरात नाकाम हो गए। मोदी सरकार ने ज़रई क़वानीन वापस लेने से इनकार कर दिया। ऑल इंडिया पाकिस्तान सभा के मुताबिक नई तजवीज़ पर गौर हो सकता है। भारतीय किसानों ने कारोबार ज़िंदगी मुअत्तल कर दिया। वुकला, ट्रेडर्स, ट्रांसपोर्ट यूनियंस भी किसानों के साथ मिल गए। तहरीक के लिए नवजोत सिंह सिद्धू की पढ़ी गई नज़्म अवामी नारा बन गई। कई रियासतों में मुकम्मल लॉकडाउन की सूरत हाल पैदा हो गई। आसाम, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली,
اور مہاراشٹرا سمیت متعدد ریاستوں میں کاروبار زندگی جام ہو گیا، مودی کے پتلے پر جوتے برسا دیے۔ کینیڈا نے بھارت کا اعتراض مسترد کر دیا۔ بھارتی کسانوں کے احتجاج کی حمایت پر دیے جانے والے بیان پر کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو ڈٹ گئے۔ بھارت میں کسانوں کے احتجاج پر مودی سرکار کو عالمی سطح پر بھی ہزیمت کا سامنا ہے۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو اپنے بیان پر ڈٹ گئے۔ جسٹن ٹروڈو نے کہا تھا کہ بھارت میں کسانوں کے حوالے سے آنے والی خبروں کی بات نہ کروں تو میں پوری بات نہیں کر پاؤں گا۔ آپ کو بتائیں کہ ایرانی صدر حسن روحانی کا کہنا ہے کہ امریکہ ایران کو کورونا ویکسین کی فروخت میں رکاوٹیں ڈال رہا ہے۔ صدر حسن روحانی نے عوام سے خطاب میں کہا کہ امریکی پابندیوں کے باعث ایران تمام تر وسائل ہونے کے باوجود کورونا ویکسین نہیں خرید سکتا۔ جان لیوا وائرس کے تدارک کے لیے درکار طبی آلات درآمد بھی نہ ہو سکے۔ بے حس ٹرمپ انتظامیہ نے بوڑھوں اور معذوروں کو بھی پابندیوں میں نہ بخشا۔ ادھر اسپین کے شہر بارسلونا کے چڑیا گھر میں 4 شیروں میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ حکام کے مطابق 3 مادہ اور 1 نر شیر میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ جانوروں کی رکھوالی رکھنے والے افراد نے شیروں میں کرونا کی علامات کی نشاندہی کی تھی، جس کے بعد ان کے ٹیسٹ کیے گئے جو مثبت نکلے ہیں۔ گزشتہ ماہ چڑیا گھر کے 2 ملازمین کے بھی کرونا ٹیسٹ مثبت آئے تھے۔ تاہم جانور کیسے کرونا سے متاثر ہوئے، اس کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ اور اب خبریں کھیل کے میدانوں سے۔ پاکستان کرکٹ اسکواڈ کی آئسولیشن ختم ہونے کے بعد کوئنز ٹاؤن میں ٹریننگ کا آغاز ہو گیا ہے۔